सूरत आल इमरान का जो अगला मौजू है, अच्छा ये बैक वक्त एक तो खुदा की आखिरत के तलबगार, जो खुदा की असल तलब है वो आखिरत की तलब है। अल्लाहुम्मा ला आइशा इल्ला आइशुल आखिरा, खुदा को पाना है ही अपने कामिल मायने में, है ही आखिरत के अंदर, फ़ी मक़ाद सिद्क़िन इंद मलीक मुक़तदिर। तो जो खुदा के तलबगार हैं वो आखिरत के तलबगार हैं, और उनके सारे रेफरेंस जो है ना वो अबदियत है और खुलूद है और बहिश्त है। अच्छा, इनके लिए यानी जिनकी निगाह इतनी ऊंची हो जाएगी, वो उनकी निगाह में ये फ़ानी जहान बहुत छोटा भी हो जाएगा। अच्छा, तो इस वजह से ये जो ख्वाहिशात हैं, ये दुनिया की जो रग़बतें हैं, महबूबात नफ्स, मरग़ूबात नफ्स जो हैं, ये एक बाकायदा मज़मून है। इसको हमारे अहले इल्म के यहाँ जिस उन्वान से ज़िक्र किया जाता है वो ज़ुहद भी है। ज़ुहद का मतलब यही है कि आखिरत की चीज़ों को दुनिया की चीज़ों के ऊपर फ़ौक़ियत दे देना, यानी दुनिया को आखिरत की नज़र से देखना। बहुत बड़ी होगी दुनिया भी, जिसने आखिरत नहीं देखी उसके लिए तो दुनिया इतनी बड़ी है जिसकी हद नहीं है। अच्छा, जिसने आखिरत देख ली है अंबिया की वसातत से, वो जो पर्दा जो उठा है खुदा का असल अता उसको नज़र आ गई है, उसको वो जो नज़र आई है, तो क्या ये हो सकता है कि उसके बाद फिर ये छोटी उसको नज़र ना आए? तो ला महाला ईमान जो है वो ज़ुहद को जन्म देता है। तो ज़ुहद क्या है? चीज़ों को, आखिरत की, दुनिया की चीज़ों को, दुनिया की ताकत, दुनिया की फरमा रवाई, दुनिया का इक़्तिदार, दुनिया के सारे नशे, दुनिया के ये बंगले, ये जायदादें, ये सारा कुछ जो है, इनको आखिरत की निगाह से देखना और ये लगना कि घड़ी दो घड़ी की चीज़ है, और इनके अंदर जो है वो निहायत जो है ना वो फ़ख्र करने वाले और इस पे मर मिटने वाले उससे बेवकूफ़ कोई नहीं है कि जो यहाँ से फिर जो है ना वो निकाले जाते हैं, क्योंकि निकलने के लिए तैयार नहीं होते तो फिर वो आखिर यहाँ से निकाल लिए जाते हैं। तो ये मज़मून जो है, अब ज़ाहिर है कि जिस उम्मत को एक तो आखिरत पानी है और दूसरी तौहीद के लिए उनको जिहाद करना है, तो उनको तो कदम कदम पर कुर्बानियाँ देनी है। तो उसके लिए ज़रूरी है कि ये दुनिया उनकी निगाह में छोटी कर दी जाए, और ये मरग़ूबात नफ्स जो हैं, और बिलाशुबा मरग़ूबात नफ्स उनके अंदर अल्लाह ने कुछ चीज़ ऐसी रखी है, यानी तबीयत उन पर जाती है, तबीयत उन पर मरती है। मतलब अगर उसके अंदर कोई कशिश ना हो तो फिर जन्नत किस चीज़ का मूल हो, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की खुशनुदी फिर किसी, तो मतलब बिलाशुबा उनकी इस हकीकत से इनकार नहीं है कि ये चीज़ें इंसान को बड़ी ही पसंद हैं, लेकिन उससे बड़ा क्योंकि इसको कर दिया है, तो बड़ा ज़ोर लगा कर ये फिर जो है, क्योंकि एक और जहान का तलबगार होता है, तो तब दुनिया की एक और तस्वीर बनती है, और उस दुनिया की उस तस्वीर का बनना इसके लिए ईमान है। तो फरमाया ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बु शहवात, ये इंसानों के लिए मुज़य्यन कर दिया गया है मरग़ूबात नफ्स मिनन निसा, औरतें, वलबनीन, औलादें, वलक़नातिरिल मुक़ंतरति मिनज़्ज़हबि वलफ़िद्दा, ये ढेर सोने चांदी के, और वलख़ैलिल मुसव्वमा, बहुत आला ज़बरदस्त सवारियाँ, निशान लगे घोड़े, जो कि उस ज़माने की बहुत मरग़ूब सवारी थी, और आजकल जो हैं ये पता नहीं कैसे कैसे जो हैं वो ब्रांड की जो हैं वो चीज़ें, सवारियाँ, वल अनआम वल हर्स, और ये जो कैटल, चौपाए, और ये फसलें दूर दूर तक लहलहाती, क्या बात है। तो ये इस पे इंसान की राल बहती है। ज़ालिका मताउल हयात दुनिया, ये जो दुनिया है ना जिसका तारुफ़ हमने तुमको करवाया है ये इसकी मता है, और वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब। और अब हम तुमको बताते हैं कि इसी की कबील से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास उस जहान में क्या कुछ है। कुल उनब्बिउकुम बिखैरिम मिन ज़ालिकुम, सुब्हानल्लाह, यानी बाकायदा एक जिसे तजस्सुस दिखाऊं, मैं मुट्ठी खोलूं बताऊं, यानी बाकायदा ये एक उसलूब इख्तियार किया जाता है। नबी इनको क्या बताऊं, क्या ख्याल है, यानी ये नबी है तो सच्चा, और इसकी सदाकत के हज़ारों शवाहिद जो हैं वो मौजूद हैं। तो अब ये बता रहा है
اللہ تعالیٰ کے کہنے پر للذین اتقوا عند ربہم، جو اپنے رب کا تقوی اختیار کر لیں ان کے لیے ان کے رب کے پاس ہے جنات تجری من تحتها الانہار، وہ باغات ہیں جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، خالدین فیہا، اور اس کا جو پہلا تعارف ہے وہ یہ ہے کہ ان سے نکلنا نہیں ہے آپ نے. مطلب آپ ذرا تصور کریں نا، یعنی کتنے زبردست بنگلے میں آپ بیٹھے ہوں گے، بخدا اس میں آپ بیٹھے نہیں رہیں گے. یعنی اس کا تعارف، دنیا کا تعارف ہی ہے کہ جو کچھ آپ کے پاس ہے بس ہے یا نہیں، مطلب یہ ہر چند کہیں کہ ہے نہیں ہے. تو یہ بھروسے کی نہیں، یعنی دنیا کا سب سے بڑا تعارف بھروسے کی نہیں، اور آخرت کا سب سے بڑا تعارف آپ دیکھ لیں خالدین فیہا، تو وہاں پر ہمیشہ رہنا. وہ ازواج مطہرات، اور پاکیزہ جوڑے، پاکیزہ بیویاں، ورضوان من اللہ، اور ان سب سے بڑھ کر اللہ خوش ہے تم سے. اللہ کی خوشی میں تو سب کچھ ہی ہے، یعنی کوئی چیز پیچھے رہ گئی ہے کہ جس کے پاس سب کچھ ہے وہ تم سے راضی ہے. اور واللہ بصیر بالعباد، اللہ تعالیٰ تو اپنے بندوں کو دیکھنے والا ہے. اچھا، اب یہ جو ہے یہ اہل آخرت ان کی کو یہاں پر جو دعا سکھائی گئی ہے، الذین یقولون ربنا اننا آمنا، ان کے پاس جو چیز پیش کرنے کی نا خدا کے آگے، اور پھر اس کے مان پہ سب کچھ مانگتے ہیں یہ خدا سے. ایک چیز ہے، خدایا تجھ کو ماننے والے، مطلب ہے اور کیا ہے ہمارے پاس سوائے اس کے کہ اللہ رب العزت سے محبت کرتے ہیں، اللہ رب العزت کی طرف سے آئے ہوئے جو رسالت ہے، احکام ہے، وہی ہے، اس کو قبول کرنے والے ہیں. ربنا اننا آمنا، خدایا ہم ایمان لانے والے ہیں، فاغفر لنا ذنوبنا، تو ہماری خطائیں بخش دے، وقنا عذاب النار، اور ہمیں دوزخ کے عذاب سے بچا لے. لیکن یہ اتنا نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ یہ کردار کی بہت بہت اونچائیاں ہیں جو یہ لوگ اللہ کی مدد اور توفیق سے پیش کرتے ہیں. الصابرین والصادقین، یہ ہیں جو مرغوبات نفس سے اونچے ہو کر سامنے آیا ہے یہ ایک کیریکٹر. الصابرین والصادقین، صبر کرنے والے، سچائی والے، والقانتین، اور خشوع والے، والمنفقین، اور خرچ کرنے والے. یعنی وہ جو شہوات ہے من یہ القناطیر المقنطرہ من الذهب والفضہ، وہ اس کو حاصل کرتے ہیں اور یہ ان کو خرچ کرتے ہیں، لوٹاتے ہیں اللہ کی محبت میں. والمستغفرین بالاسحار، اور راتوں کے آخری پہر میں، سحر کے وقت جب یہ خراٹے لے رہے ہوتے ہیں تو یہ مسلوں پہ کھڑے رو رہے ہوتے ہیں. ایک ایسی کو فکر لگی ہوئی ہے ان کو آخرت کی کہ یہ اپنے گناہوں کے اوپر بخشش مانگتے ہیں. کہتے ہیں یہ سحر کے وقت استغفار کا، وبالاسحار هم یستغفرون، سورۃ الذاریات کے اندر بھی ہے کہ سحروں کے وقت یہ بخشش خدا سے مانگنے لگے ہوتے ہیں. ویسے ظاہر ہے نیند کوئی چھوٹی مسئلہ نہیں ہے کمزور لوگوں کے لیے، تو سارا سال جو ہے وہ اللہ ہی جانتا ہے فجر کے وقت بھی صحیح طریقے سے کس سے اٹھا جاتا ہے، اور سحر جس وقت کو کہتے ہیں وہ فجر کا وقت داخل ہونے سے پہلے کا وقت ہے. تو آج کل بہرحال کو اچھا اللہ نے ایسا بندوبست کر دیا رمضان میں کہ آدمی اٹھ ہی جاتا ہے، تو ایسا نہ ہو کہ اٹھے اور آدمی صرف جو ہے نا وہ روٹی پر ہی ٹوٹے. یعنی کچھ گھڑیاں، کچھ لمحے اللہ کے آگے گزارنا، گڑ گڑانا، اور سحر کے وقت ان خاموش ساعتوں کے اندر خدا سے استغفار کرنا، اور خدا کی مہربانی اور خدا کی عنایت اور خدا کی رحمت کا سوالی ہونا، یہ آدمی کو کر لینا چاہیے.